खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपको सलाम। हम नए अहद नामे की किताबों के तारुफ के बारे में अपनी सीरीज़ को जारी रखे हुए हैं और आज इस सीरीज़ का तीसरा पैगाम है। हम लूका की इंजील के तारुफ पर गौर करेंगे। लूका की इंजील यीशु मसीह की ज़िंदगी, काम और जी उठने के मुकम्मल मोतबर बयान को पेश करती है। उलमा यकीन रखते हैं कि ये इंजील एक तबीब और मसीह के पैरोकार बनाम लूका ने तहरीर की, जो पौलुस रसूल का सफरी रफीक था। जबकि चारों इंजीली बयानात किसी मुसन्निफ का तज़किरा नहीं करते, तो भी इब्तदाई कलीसियाई रहनुमा इस बयान को लूका के साथ मंसूब करते हैं और वो मरकस, अरिस्तर्खुस और दीमास के हमरा पौलुस के साथी कारकुनों के माबैन नाम बनाम पहचाना जाता था। फिलेमोन 24वीं आयत में इसका जिक्र है। चूंकि लूका की इंजील अमाल की किताब के मौजू की किताब है और इसी असलूब और साख्त में लिखी गई है, तो उलमा ये यकीन भी रखते हैं कि लूका ने अमाल को भी तहरीर किया। उलमा ख्याल करते हैं कि लूका गालिबन गैर कौम से था। पौलुस ने लूका को अक्सर अपने साथ के यहूदी मसीहियों का नाम देने के बाद फहरिस्त में आखिरी नंबर पर रखा। यूनानी जुबान पर अबूर रखने और अंताकिया से मुतालिक तफसीलात की वजह से ये क्यास किया जाता है कि वो इसी कदीम यूनानी शहर का बाशिंदा था। चूंकि ये मरकज़ की इंजील से मुआद अखज़ करती है, उलमा यकीन रखते हैं कि लूका की इंजील 60 से 80 बाद अज़ मसीह के करीब लिखी गई, गालिबन वाक़यात के वकू पजीर होने के जल्द बाद, जबकि इसका बयान मोज़िज़ थेफलुस से मुखातिब है। इसकी मोहतात तफसील, तवालत और जामे इंजीली पैगाम बज़ाहिर एक कहीं बड़े मजमे के लिए था, यानी सारे एशियाए कोचक में पाए जाने वाले यहूदी और गैर कौम के लोगों के लिए। थेफलुस गालिबन एक आला मुआशरती मकाम का हामिल था। मुमकिन है कि कोई रोमी अफसर और लूका के काम का माली मददगार शख्स हो। अमाल की किताब भी थेफलुस से मुखातिब है। लूका के इस बयान से कि वो इसलिए लिख रहा है ताकि जिन बातों की तूने तालीम पाई है उनकी पुख्तगी तुझे मालूम हो जाए, ये ख्याल किया जाता है कि थेफलुस या तो ईमान के बारे में शुबहात का सामना कर रहा था या मसीहियत को तर्क करने के लिए किसी दबाव तले मौजूद था। इस इंजील के बारे में ख्याल किया जाता है कि रोम में ऐसे लोगों की खातिर लिखी गई थी जो कि मुकद्दस सरजमीन से मुकम्मल शनासाई नहीं रखते थे, क्योंकि माहौल के तफसीली बयानात दिए गए हैं। एक आला अदबी असलूब में तहरीर शुदा होते हुए, जो कि तफसील और मोतबर बयान की तरफ तवज्जो मबजूल करती है, लूका की इंजील यीशु की पैदाइश और खिदमत से उसकी मौत और जी उठने तक एक मुकम्मल बयान पेश करती है। इसकी कलीदी तवज्जो खुशखबरी पर जोर देने और यीशु के निजात के बारे में अहम पैगाम को समझने में लोगों की मदद करने पर है। लूका का बयान इस बात में मुनफरिद है कि ये यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की पैदाइश के बारे में कहीं ज्यादा तफसीली मालूमात देती है, जिसके बारे में जब्राइल फरिश्ते ने कहा कि खुदावंद की राहें तैयार करेगा। इसका जिक्र लूका की इंजील के पहले बाब की 14वीं ता 17वीं आयत में है। ये कुंवारी मरियम को फरिश्ते के पैगाम का एक जामे बयान भी पेश करती है, जिसके साथ पहले बाब की 46वीं ता 55वीं आयत में खुशी का गीत शामिल है। यीशु की पैदाइश का एक मुफसिल बयान भी दिया गया है, इसी तरह जैसे उसका हैकल में पेश किया जाना और उसका लड़कपन बताया गया है। अक्सर सुनाई जाने वाली बहुत सी तमसीलें सिर्फ लूका की इंजील में पाई जाती हैं, जिनमें मुसरफ बेटा और नेक सामरी की कहानी शामिल है। ये लूका अपनी बात बताने के लिए एक ऐसे सिलसिलावार, तारीखवार, इंतहाई मुरतब साख्त में जो माहौल और मोहतात बयानिए पर इन्हिसार करता है, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले और यीशु की माँओं के हमल से शुरू करता है, जिसके बाद उनकी पैदाइश होती है। इसके बाद जल्द ही यीशु मसीह के तौर पर करार दिया जाता है। इसके बाद यूहन्ना की खिदमत और यीशु का बपतिस्मा पेश आता है, जिसके बाद बियाबान में यीशु मसीह की आजमाइश होती है। फिर नासरत में यीशु का रद्द किया जाना और उसकी इब्तदाई तालीम और मोजज़ात पेश आते हैं, जिनमें बदरूहों का निकाला जाना और बीमारियों से शिफा शामिल है। लूका का 5वां बाब यीशु के पहले शागिर्दों के बुलाए जाने से शुरू होता है, जिसके बाद मजीद मोजज़ात
اور باقی 12 رسولوں کو بلایا جاتا ہے۔ اس کے بعد یسوع کے بہت سے پیغامات ہیں جن میں مبارکبادیاں، اپنے دشمنوں سے پیار کرنا اور دوسروں پر ملامت کرنے سے متعلقہ باتیں شامل ہیں۔ صوبیدار کے بڑے ایمان کا ذکر ہے اور ایک گنہگار عورت کا جس نے اپنی نجات کی شکر گزاری کے طور پر مہنگا قیمتی عطر یسوع مسیح کے پاؤں پر ڈالا اور اسے مسح کیا۔ اگلا باب مزید یسوع کی خدمت، معجزات اور تعلیمات جن میں بیج بونے والے کی تمثیل، اس کا طوفان کو تھمانا، 5000 لوگوں کو کھانا کھلانا اور مردہ لڑکی کا جی اٹھنا شامل ہیں۔ یہاں اس مکاشفے کا بھی ذکر ہے جہاں وہ بیان کرتا ہے کہ وہ رد کیا جائے گا، قتل کیا جائے گا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ یسوع کا یروشلم کی طرف سفر کرنا اس کے بعد آتا ہے، جس کے ساتھ اس مخالفت کا جس کا سامنا وہ کرتا ہے، اس کی بڑی بڑی شفاؤں اور دیگر معجزات کا، دعا اور توبہ پر اس کی تعلیمات کا اور ریاکاری پر اس کی تنبیہ کا بیان شامل ہے۔ یہ حصہ بہت سی تمثیلوں کو بھی شامل کرتا ہے۔ 19 سے 27 ابواب اس کی یروشلم میں بادشاہ کے طور پر شاہانہ آمد، اس کے حوالے کیے جانے، اس کے آخری کھانے، زیتون کے پہاڑ پر اس کی دعا اور اس کے پکڑوائے جانے، مصلوبیت اور موت کو مفصل بیان کرتے ہیں۔ لوکا کا آخری باب یہ بتاتا ہے کہ کس طرح سے عورتیں یعنی مریم مگدلینی، یوحنا، یعقوب کی ماں مریم اور دیگر قبر میں یسوع کے بدن کی تیاری کے لیے گئیں، لیکن وہ جی اٹھا تھا۔ انجیلی بیان یسوع مسیح کے اپنے شاگردوں کے ساتھ مل کر کھانے پر اختتام پذیر ہوتا ہے، جہاں وہ ان کی کلام مقدس کو سمجھنے میں مدد کرتا ہے اور وعدہ کرتا ہے کہ خدا جلد اسے بھیجے گا جس کا وعدہ کیا گیا ہے، یعنی روح القدس۔ پھر یسوع مسیح آسمان پر اٹھایا جاتا ہے۔ آج لوکا کی انجیل سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ وہ منظم طریقہ جس کے ساتھ لوکا یسوع کی زندگی اور اہمیت کو بیان کرتا ہے، آج بہت سے مسیحیوں کے لیے مددگار ہے۔ وہ لوگ بھی جو کلیسیا میں پلتے بڑھتے ہیں، واقعات کے بارے میں الجھن کا شکار ہو جاتے ہیں یا یقین دہانی چاہتے ہیں، جیسا کہ تھیفلس تھا کہ ان باتوں کا یقین ہو جائے جن کی ہمیں تعلیم دی گئی ہے۔ لیکن لوکا کی انجیل کا ایک اور پہلو وہ اہمیت ہے جو وہ لوگوں کے گروہوں کو، خاص طور پر معاشرے کے نچلے طبقے کو دیتا ہے۔ خواتین، غیر قومیں، محصول لینے والے، قصبیاں، کوڑھ کے شکار لوگ اور کمتر حیثیت کے حامل دیگر لوگ۔ مثال کے طور پر لوکا بار بار یسوع کے خواتین کے ساتھ مؤدبانہ اور باعزت میل جول کو بیان کرتا ہے، جو ان دنوں میں کافی حد تک ملکیت کی طرح تھیں اور کمتر سمجھی جاتی تھیں۔ لیکن یسوع نے اپنی خدمت کے بہت سے مواقع پر خواتین کے ساتھ آزادانہ اور اعلانیہ بات چیت کی۔ بہت سی خواتین بشمول مریم مگدلینی، یوحنا اور دیگر یسوع مسیح کے ہمراہ ہوتیں اور مدد کرتی تھیں۔ اس نے بے شمار عورتوں کو شفا بخشی اور ان کی قدر و قیمت کا دفاع کیا، اور اپنے جی اٹھنے کے بعد وہ سب سے پہلے عورتوں کے گروہ پر ظاہر ہوا۔ لوکا ظاہر کرتا ہے کہ لوگ اہمیت رکھتے ہیں۔ یہ آج کے لیے ایک اہم سبق ہے۔ میرا نام تابش قاضی ہے اور یہ میسج آپ کو ڈیلی ورسز کی جانب سے بھیجا گیا ہے۔ سوموار سے جمعہ اپنے واٹس ایپ پر بائبل مقدس کی آیات اور ان کی وضاحت انگلش، اردو اور آڈیو میں حاصل کرنے کے لیے ابھی اپنا نام اور شہر کا نام لکھ کر 0333 80 20 972 973 یا پھر 974 پر واٹس ایپ میسج کریں۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ آمین۔